हुकूमत का एतराज़ नहीं देखा, बल्कि मैंने देखा कि कुछ हुकूमत के वज़ीरों ने और अहम मुस्लिम लीग नून के जो सियासतदानों ने उन्होंने इस चीज़ को वेलकम भी किया, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी ये पोजीशन लिया है कि अगर कहीं सेहत के हवाले से या कोई इलाज भी ज़रूरत हो तो वो किसी भी कैदी का हक होता है। और एक्चुअली इससे बेहतर होता कि सुप्रीम कोर्ट को ये हुक्म देने के बजाय कि हुकूमत ख़ुद ये कदम उठाते, और अगर किसी भी ट्रीटमेंट का ज़रूरत था या चेकअप की ज़रूरत था या जो भी था, मुझे डिटेल्स का नहीं मालूम, वो ख़ुद बंदोबस्त करते। तो उस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये हर किसी का हक है और हम इसको वेलकम करते हैं। सर ये बताइएगा कि क्या इन हाउस तब्दीली होने जा रही है, और अगर होती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी होगी? मुझे इस वक्त मैं इन हाउस तब्दीली पे फोकस तो नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ कि पार्लियामान जो है वो फाल बने। जिस काम के लिए हम सब यहाँ बैठे हैं वो काम करने में हमें अपना अपना किरदार अदा करना चाहिए। मैंने अपना एक एजेंडा आइटम, जबकि पॉलिटिकल पार्टीज़ के मुख्तलिफ एजेंडा आइटम्स होते हैं, और हमारे भी एक ब्रॉड बेस्ड मंशूर है, सोच है, पॉलिसी पोजीशंस है। लेकिन जो मिनिमल पॉइंट एजेंडा है कि अगर हम अपने इलेक्टोरल प्रोसेस को बेहतर कर सकते हैं तो इस पे जो भी शिकायत कर रहे हैं, अब ये शिकायत पीपल्स पार्टी तक महदूद नहीं, ये कायदे हिस्ब इख्तिलाफ में या पूरा अपोजिशन में जो सियासी जमात में है उनका भी मौक़िफ़ आपने सुना होगा। हमारे मुस्लिम लीग नून के भी दोस्तों का अगर ये मौक़िफ़ है तो इस किस्म के इश्यूज़ पे हमें एक लाए अमल पार्लियामान के अंदर मेरा वो कोशिश है कि उस किस्म का हम तब्दीली जो पीपल्स पार्टी जीती हुई थी और मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी की इलेक्शन जीती हुई थी 5 हल्कों में, प्लीज एक्सक्यूज मी, आज़ाद कश्मीर के 5 ऐसे हल्के जहाँ से पीपल्स पार्टी जीती हुई थी, लेकिन वो रिजल्ट चेंज किया गया या मैनेज किया गया, पीपल्स पार्टी को हरवाया गया, जबकि एक आध सीट जो पीपल्स पार्टी को देनी थी उन्होंने दी। तो आप समझते हैं 5 सीटों में एक सीट ऐसी भी है जहाँ पे 850 वोट मुस्तरद हुआ हुआ है, 400 400 वोटों से कर्नल वकार वहाँ पे जीते हैं। सेम बाकी हल्कों में भी सूरत हाल। तो क्या कहना चाहेंगे आप? इसी से रिलेटेड मैं इसको मुकम्मल करा दूंगा। इसी से रिलेटेड सर 7 सीटों पे इलेक्शन रहता है, हाउस मुकम्मल नहीं है। क्या हाउस मुकम्मल हुए बगैर कायदे अवाम का इंतखाब किया जा सकता और वो लीगल होगा? देखो, ये आपकी सवाल तो बहुत अहम है एंड काफ़ी वज़न रखते हैं। मैं तो चाह रहा था कि हम कश्मीर इलेक्शंस को इतना हसास अहम जगह है, इलाका है, 1 साल पहले जो जंग पाकिस्तान और भारत के दरमियान हुआ था, तो जो हमले हुए वो शुरू तो हुए तो कश्मीर से शुरू हुए, और उस कॉन्टेक्स्ट में तमाम सियासी जमातों को हम सब का ये कोशिश होता था कि ये इलेक्शंस जितना गैर मुतनाज़ा होता उतना ही बेहतर होता। अनफॉर्चुनेटली जितना ही मुतनाज़ा बना सके हमने बना दिया। आपने जिक्र किया वो सीटें जो आप कह रहे हैं, जो आपने खुद कवर किए हैं, और आपको नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीटें चोरी की गई। आपने भिम्बर का परवेज़ अशरफ का हल्का का जो 800 वोट का जो इशू है उसको हाईलाइट किया। मीरपुर में चौधरी इखलाक का, जावेद भटवानवी का, अगर मैं भूल चौधरी यासीन का, वो तो फिर दूसरा फेज़ में मज़ा का बात ये है कि हमने तो अपने एतराज़ात उनको बताए थे कि हमें शक है कि यहाँ इन हलकों में वायलेंस होगा, सिक्योरिटी फराहम किया जाए, यहाँ मुख्तलिफ मुश्किलात पैदा होंगे। वही हुआ। सदर एक्टिंग प्रेसिडेंट आज़ाद कश्मीर जो मेरा कैंडिडेट था मुज़फ़्फ़राबाद पे, उस पर हमला होता है। मेरे जो MNAs वहाँ मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर में, वो इसलिए मौजूद कि वफाकी हुकूमत का पूरा लश्कर उधर बैठा था। तो मेरा कुछ MNAs ने ये सोचा कि हम भी जाके अपना मॉरल सपोर्ट दे दे पार्टी जो लड़ रहे हैं उधर इलेक्शन, उनको भी गोली लगे। मेरे कारकुन को मीरपुर के फेज़ में और मीरपुर ख़ास के फेज़ में 2 कारकुन मेरे शहीद किया जाए।
پھر آپ آئے بھاگ کے الیکشن میں، سوری پونچھ کا فیز میں. پونچھ کا فیز میں یہ تھا کہ تب بھی میر پور میں دھاندلی کر کے، مظفر آباد ڈویژن میں دھاندلی کر کے، پھر بھی ممکن تھا کہ اگر پونچھ ڈویژن کا پورا الیکشن ایک ساتھ ہوتا کہ کسی اور کا حکومت، پیپلز پارٹی کا حکومت ایک جگہ میں بن جاتا. وہ تو پھر 3 کے بجائے 6 فیزز ہو گئے. اور پھر ہم آ جاتے ہیں آپ کے آخری پوائنٹ کہ وہ 6 فیزز بھی مکمل نہیں اور الیکشن ہو گیا ہے، متنازع الیکشن ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے اعتراضات ہر فورم پہ اٹھائے ہیں، اٹھاتے رہیں گے، اس کو ایڈریس کرنے کی کوشش کریں گے. اگر مسلم لیگ نون کو اتنا زور سے اور اتنا شوق سے اور اتنا متنازع حکومت چاہیے تھا تو ان کو مبارک ہو. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ وہ کشمیر کے مسائل کا حل نہیں نکال سکیں گے، اور بہت ضروری تھا کہ ہمارا ایک ایسا پارلیمان آ جاتا جس کا مینڈیٹ ہوتا، جس کا لیجٹمیسی سے ہوتا کہ وہ کشمیر کے یہ ایشوز کو، اندرونی ایشوز کو، انڈیمک ایشوز کو ہم ایڈریس کریں اور ہمیشہ کے لیے ایڈریس کریں. وہ موقع تو مجھے اس وقت نظر نہیں آتا. نہ ہی مسلم لیگ نون نے ایسے کوئی کوشش کی کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے جائز اعتراضات ہیں، انہوں نے کوئی کوشش نہیں کی کہ ہمارا ان اعتراضات کو دور کرے. آپ کہتے ہیں کہ میں ان کے ساتھ اتحادی ہوں، کیا ان کا سلوک میرا ایسا ہے کہ وہ مجھے اتحادی سمجھتے ہیں؟ کیا اتحادیوں کے ساتھ ایسے سلوک کیا جاتا ہے؟ چاہے وہ آزاد کشمیر کے الیکشن کے کانٹیکس میں ہو، یا آپ وہ بات چھوڑے جو آپ گن لے، جو پاکستان پیپلز پارٹی نے وزیر اعظم کو منتخب کرنے سے پہلے ان کے ساتھ طے کیے تھے آپس میں سیاسی معاہدے، جو بجٹ میں ان کے ساتھ اپنے لیے نہیں، پاکستان کے لیے، پاکستان کے صوبوں کے لیے ایشوز اٹھائیں. کیا وہ ان میں سے کوئی ایک چیز کر رہے ہیں؟ تو پھر یہ جائز ہے کہ میرا پارٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ نون لیگ کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کا کوآپریشن، کوآرڈینیشن لیجسلیشن کے حوالے سے، عام ایشوز کے حوالے سے تب تک نہیں ہو سکتا جب تک ہمارا اعتراضات کو ایڈریس نہ کیا جائے. ہمارے ایشوز کو، جائز ایشوز جو آپ نے خود اٹھائے ہیں، ان کو کوئی اگر یہ دور کرنے کی کوشش نہیں کرتے تو ہم اس موڈ میں ہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ تعاون نہیں کرنا. ہاں، اگر ہمیں سمجھ میں، ہمارے خیال میں کوئی ایسا ایک قانون آ جائے جو کہ قومی مفاد کا ہو، جو ایسا ایشو ہو جو ہم متنازع نہیں بنانا چاہتے ہیں، تو ضرور پاکستان پیپلز پارٹی اس لمیٹڈ ایشوز کے حد تک کوآپریٹ کر سکتی ہے. لیکن اس وقت میرا پارلیمانی پارٹی، میرے پارٹی کے کارکن کوئی موڈ میں نہیں ہے کہ ہم ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں، اور نہ ہی مسلم لیگ نون نے میرا پارلیمنٹری پارٹی سے ایسے رابطہ کیا، ایسے تعاون کیا، ایسے کوشش کیا کہ کوئی اعتراضات دور کیا جائے. کشمیر کے حوالے سے سر لیفٹ رائٹ کو چھوڑ کے سامنے والی رو سے سوال بنتا ہے. سر آزاد کشمیر کے الیکشن کے حوالے سے مسلم لیگ نون کی طرف سے مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ ہم نے ان کو گلگت دے دیا، تو کیا وہ احسان جتا رہی ہے؟ ان کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی جب ہار جاتی ہے تو دھاندلی کا رونا روتی ہے، اور ابھی پیپلز پارٹی یہی کر رہی ہے. کشمیر میں ابھی تک پیپلز پارٹی نے کبھی کچھ کیا نہیں ہے، تو کشمیر ان سے نہیں سنبھلے گا، اور اب ہم کشمیر پر سمجھوتا نہیں کریں گے. اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ میں اس پہ اور کچھ نہیں کہوں گا. میں بس سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کو صحت دے، وہ جلد اس کا علاج ہو جائے، خیریت ہو جائے. میں بہت رسپیکٹ کرتا ہوں میڈم چیف منسٹر صاحبہ کو، ان کے خیالات پہ میں اس وقت نے بھی صوبوں کے حوالے سے بات کی ہے، اور اس وقت ملک میں ہر ہوٹل کے اندر سیمینار بھی چل رہے ہیں، سرکاری جو ٹی وی ہے اس پہ بھی اس پہ بات ہو رہی ہے، اور کہا جا رہا ہے